आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी में एक बार फिर से। और आज आप लोगों के लिए बहुत ही शानदार वीडियो हम लोग लेके हाजिर हुए हैं। जैसा कि आपको मालूम है, हमने आप लोगों को पहले वीडियो के माध्यम से बता दिया था कि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन में जो है वो असिस्टेंट प्रोफेसर की जो है वैकेंसीज़ आई हैं, जिसकी तादाद 24 है। उसका नोटिफिकेशन जो हमने आपको बता दिया था, और उसके जो है फॉर्म अप्लाई करने की जो डेट स्टार्ट है वो 26 तारीख से है, और लास्ट डेट जो है वो 18 जुलाई 2023 है। तो उसी सीरीज़ में मैंने आपको वादा किया था कि आपको जल्द ही उसका जो पेपर का सिलेबस होता है उसके बारे में मैं आपको रूबरू कराऊंगा। तो उसमें 3 पेपर होते हैं, पेपर फर्स्ट, पेपर 2, पेपर 3। तो आज का जो सेशन है हम लोग उसमें बात करेंगे पेपर फर्स्ट के ताल्लुक से। आप लोग देख सकते हैं राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन अजमेर का जो है वो एक पेपर फर्स्ट का जो है वो सिलेबस है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो सिलेबस है ये उर्दू का है। तो राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन वालों को जो है वो सिलेबस उर्दू लैंग्वेज में जो है वो ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि जो बच्चे ज़्यादातर जो है वो उर्दू से पढ़ने वाले होते हैं। तो कुछ मीनिंग ऐसे होते हैं जिनके मतलब उर्दू में कुछ और होते हैं और इंग्लिश में जो है वो कुछ और होते हैं। हालांकि ट्रांसलेट कर लेते हैं, लेकिन फिर भी जिस ज़बान का सिलेबस होता है, निसाब होता है, वो उसी ज़बान में हो तो ज़्यादा बेहतर होता है। ये हमारी गुजारिश है। अगर ये वीडियो वहाँ तक पहुँच जाए तो आपका भी फ़ायदा होगा, और आने वाले वक्तों में जो बच्चे तैयारी करने वाले हैं उनको भी जो उसका फ़ायदा ज़रूर होगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के आज का जो हमारा सेशन है वो हम लोग शुरू कर लेते हैं। जो इसका पहला यूनिट है उसमें आप देख सकते हैं उसमें 3 पॉइंट है, ए बी सी। तो उसमें जो सबसे पहला पॉइंट है या पहला जो इसमें ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है ओरिजिन ऑफ उर्दू लैंग्वेज, यानी कि उर्दू के आगाज़ और इर्तिका के ताल्लुक से जो आपसे इसमें सवालात पूछे जाएंगे। इसके अलावा जो दूसरा है यानी कि ऑप्शन बी है, उसमें वेस्टर्न हिंदी यानी कि मगरबी हिंदी की जो 5 बोलियाँ हैं, ब्रज भाषा, हरियाणवी, पंजाबी और खड़ी बोली, इसमें जो है वो सारी चीज़ों को आपको बात बतानी होगी, और इसी से मुतालिक जो है वो आपसे सवाल पूछे जाएंगे। क्योंकि आपको पता है मगरबी हिंदी में हरियाणवी, कन्नौजी, बुंदेली ये ज़बान भी आती है। तो उसके अलावा जो और लैंग्वेज हैं उनके बारे में भी आपको जो है वो पढ़ना पड़ेगा, यानी कि बोलियों के बारे में, उनके आगाज़ के बारे में, ठीक है, उनके खसूसियात के बारे में आपको जो है वो अच्छे से डीपली पढ़ना होगा। इसके अलावा अरबिक ऑन पर्शियन, आपको पता है उर्दू ज़बान जो है वो हिंद आर्याई की ज़बान है, और जो अरबी और फ़ारसी है वो सामी ख़ानदान की ज़बान है। तो इसलिए उनके आगाज़ और इर्तिका के ताल्लुक से भी जो है वो आपको पढ़ना पड़ेगा, और उनके क्या असरात उर्दू ज़बान पे पड़े हैं उसको भी जो है वो आपको कवर करना पड़ेगा पहली यूनिट में। इसके बाद हम बात करते हैं यूनिट 2 की। इसमें जो है वो आपको क्लासिकल उर्दू पोइट्री के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, जिसमें गज़ल आता है, कसीदा आता है, मरसिया आता है और मसनवी आता है। इनका आगाज़, इर्तिका, फ़नी खसूसियात और इनके जो शोरा होते हैं उनके हालात ज़िंदगी जो है वो आपको उसमें ज़रूर पढ़नी होगी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, गज़ल में, कसीदा में, मरसिया में, मसनवी में, यहाँ पर जो पेपर फर्स्ट में दिया गया है वो उनके आगाज़ और इर्तिका के ताल्लुक से, फ़न के ताल्लुक से, और जो उनके खसूसियात है उनके बारे में जो है वो आपको डीपली पढ़ना होगा। कौन से शोरा आपको पढ़ने, कौन से अदीब आपको पढ़ने, उसके लिए जो है आपको पेपर सेकंड में मेंशन किया गया है। ये इसमें भी जो आप देखेंगे नीचे तो इसमें कुछ शायरों का जो है जिक्र किया गया है। तो इसके बाद हम बढ़ते हैं यूनिट 2 में। उसमें जब आपको मॉडर्न पोइट्री एंड देयर डेवलपमेंट के बारे में पढ़ना होगा, जिसमें आपको नज़्म मुअर्रा पढ़नी होगी। आपको पता है नज़्म की जो है वो अलग अलग किस्में होती है। नज़्म मुअर्रा होती है, आज़ाद नज़्म होती है, पाबंद नज़्म होती है, नसरी नज़्म होती है। तो इन सब के बारे में जो है आपको पढ़ना होगा, कहाँ से इनकी आगाज़ हुआ, किस अदब से ये उर्दू में आए। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको इसमें पढ़नी पड़ेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें ऑप्शन सी में यूनिट 2 में, तो इसमें आपको गीत पढ़ने होंगे, दोहा पढ़ने होंगे, इसके अलावा सानेट पढ़ना होगा। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको कवर करनी होगी। इसके बाद हम बात करते हैं यूनिट 3 की। इसमें जो है वो आपको पता करना होगा कि उर्दू ज़बान का जो है फ़रोग़ कैसे हुआ, जिसमें दक्कन में उर्दू हुआ। क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं लिटरेचर इन दक्कन, तो इसमें जो स्पेसिफिक दिया गया है, जो मरकज़ी आपको उर्दू पढ़ना होगा वो दक्कन का पढ़ना होगा। जैसे कुली कुतुब शाह का हुआ, और आदिल शाही का हुआ, बहमनी दौर का हुआ, कि उसमें क्या गया अदबी खिदमात हुए हैं, कौन कौन से शोरा है, कौन कौन से सिन्फ पे जो है वहाँ पर ज़्यादा काम किया गया है। तो उन सारी चीज़ों को जो है वो आपको पढ़ना होगा। कौन से किताब दक्कन से मुताल्लिक है, तो इन सारे चीज़ों के बारे में आपको दूसरी चीज़ में यानी कि यूनिट 3 के पॉइंट ए में पढ़ना होगा। इसके अलावा आपको दक्कनी लैंग्वेज और लिटरेचर के बारे में जो है वो आपको अच्छी पकड़ होगी, जिसके लिए आपको कुली कुतुब शाह, नसीरुद्दीन हाशमी, गवासी, इब्न निसाती, मुल्ला वजही, इन सब के बारे में जो है वो आपको पढ़ना होगा। इसके अलावा जो ऑप्शन 3 है यूनिट 3 का, उसमें आप देख सकते हैं रोल ऑफ कुली कुतुब शाह। आपको पता है कि कुली कुतुब शाह जो है बहमनी दौर के बाद का जो एक बहुत अहम दौर माना गया है उर्दू दक्कन में, और उर्दू को जो फ़रोग़ मिलना शुरू हुआ वो कुतुब शाही दौर से हुआ। और आपको पता है उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर भी कौन है,
کتب شاہی دور سے، تو اس لیے کلی قطب شاہ جو ہے یا کتب شاہی دور جو ہے وہ بہت ہی اہم ہے۔ اس کے علاوہ نصرتی آپ کو پتہ ہے، ملا وجہ آپ کو پتہ ہے، اردو کی پہلی مثنوی جو ہے وہ وہیں لکھی گئی، وہ اردو کی جو مثنوی ہے جیسے کتب مستری ہے وہ بھی آپ کو کتب شاہی دور میں دیکھنے کو ملے گی۔ تو یہ ساری چیزیں جو آپ کو پڑھنی پڑے گی۔ اس کے علاوہ صبرس جو داستان ہے وہ بھی آپ کو کہاں دیکھنے کو ملے گی؟ دکن میں دیکھنے کو ملے گی۔ آپ اسے ایسا کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ شمالی ہند میں جو وہ اردو کا آغاز ہوا، لیکن اس کو جو فروغ ملا اصل طور پہ وہ کہاں ملا؟ دکن میں۔ تو آپ کو پتہ ہے مثنوی سب سے پہلے دکن میں لکھی گئی، جو اس کی ہے نظام الدین بیدری کی ہے، خواجہ حسن نظامی بیدری کی ہے، قدم راؤ پدرم راؤ مثنوی ہے۔ تو اسی کے تعلق سے جو ہے وہ آپ لوگ آگے پڑھیں گے، گواسی ہے، ولی دکنی ہے، ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ آپ کو اچھے سے فوکس کرنا ہوگا۔ اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں یونٹ 4 کی طرف، تو اس میں آپ کو دبستان پڑھنے ہوں گے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے دبستان دہلی ہے، دبستان لکھنؤ ہے، اس میں کون کون سے شعراء ہیں، ان کی کیا کیا خصوصیات ہے، اور اس میں جو ہے ان کے کلام کی جو اچھی باتیں وہ آپ کو جو ہے وہ اچھے سے یاد کرنی ہوگی، جس سے جو ہے آپ سے ایگزام میں جو ہے وہ سوال آتے ہیں۔ اس کے علاوہ دبستان لکھنؤ میں کیا کیا خصوصیات ہے، اور اس کے کون کون سے شعراء ہیں، اور اس کی جو شاعری کی خصوصیات ہے، فنی اعتبار سے ہوں یا صنائع بدائی کے اعتبار سے ہو، کسی بھی طرح سے ہو، ان پہ جو ہے وہ آپ کو اچھے سے کمانڈ کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ جو کون کون سے شعراء ہیں دبستان لکھنؤ کے اور دبستان دہلی کے، تو اس میں جو ہے وہ آپ کو دیا گیا ہے۔ غزل میں اگر ہم بات کریں، خواجہ میر درد ہیں، میر ہیں، آتش لکھنوی ہے، ناسخ لکھنوی ہے، غالب ہے اور مومن ہے۔ اس کے علاوہ قصیدہ میں آپ کو دیکھ سکتے ہیں سودا، ذوق اور منیر ہیں۔ اس کے علاوہ مرثیے میں دیکھ سکتے ہیں میر انیس اور دبیر ہے۔ اس کے علاوہ مثنوی میں میر حسن، دیا شنکر نسیم اور مرزا شوق۔ تو ان کی حالات زندگی، ان کی ادبی خدمات اور انہوں نے کیا کیا کام کیے ہیں دبستان کے تعلق سے، دبستان لکھنؤ اور دبستان دہلی کے تعلق سے، تو وہ بھی جو ہے وہ آپ کو نظر ثانی ضرور کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں یونٹ 5 کی، جو کہ لاسٹ یونٹ ہے، اس میں آپ کو بتانا ہے اردو میں تنقید کے بارے میں، کہ اردو میں تنقید کی جو شروعات ہے، جو ابتدا ہے وہ کہاں سے ہوئی۔ آپ کو پتہ ہے مقدمہ شعر و شاعری 1893 میں لکھی گئی، الطاف حسین حالی ہیں، شبلی نعمانی ہیں، محمد حسین آزاد ہیں، اس کے علاوہ احتسام حسین، آل احمد سرور، تو ان سب کے بارے میں بھی جو ہے وہ آپ کو پڑھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ رول آف راجستھان اردو پوئٹس ان فریڈم موومنٹ، تو آپ کو پڑھنا ہے کہ راجستھان کے تعلق سے جو اردو کے شعراء ہے اس میں جو ہے انہوں نے فریڈم فائٹر کے طور پہ کیا کیا خصوصیات لی ہے، اور ان میں جو ہے وہ کیا کیا خوبیاں ہیں جو ایگزام میں جو ہے وہ آپ کو سوال آتے ہیں۔ اور اسی لیے آپ کو اس پوائنٹ کے لیے آپ کو راجستھان کے جو اردو کا اسکول ہے اس میں کون کون سی کتابیں ہیں ان پہ جو ہے وہ آپ کو ضرور کمانڈ کرنی ہوگی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے راجستھان کی یہ ویکنسیز ہیں، تو راجستھان سے اردو کے لٹریچر سے جو اس میں ضرور سوالات آپ سے ضرور پوچھے جائیں گے۔ اس لیے جو راجستھان کے اسکولوں میں کتابیں لگ رہی ہیں اردو کی، ان کو جو ہے وہ آپ ضرور ایک بار جو ہے وہ دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ جو آپشن 3 اس میں آپ کو جو ہے وہ صنعت پڑھنی ہے۔ ریٹرک کا مطلب ہوتا ہے صنعت، علم بیان، علم بدی۔ آپ کو پتہ ہے علم بیان میں 4 چیزیں ہوتی ہیں: تشبیہ، استعارہ، مجاز مرسل اور کنایہ۔ اس کے علاوہ جب ہم بات کرتے ہیں علم بدی کے، جس میں ثناء لفظی ہوتا ہے، ثناء معنوی ہوتا ہے، تضاد ہوتا ہے، استقاق، مبالغہ، تلمیم، مرات النظیر، ان سب چیزوں کو جو ہے وہ آپ کو پڑھنا ہے۔ اسے ہم لوگ صنعت کہتے ہیں، تو اس میں بھی جو ہے وہ آپ سے سوال ضرور آتے ہیں۔ تو یہ پیپر فرسٹ ہے، اور اس کا جو پیٹنٹ ہے وہ اس میں نیچے دیا گیا ہے، پیٹنٹ آف کوشچن پیپر۔ یہ آبجیکٹیو ٹائپ ہوگا، اس میں آپ سے جو ہے وہ 75 سوال ہوں گے، اور اس میں جو آپ کو دیے جائیں گے میکسیمم 75 مارکس ہوں گے، اور کوشچن کی جو تعداد ہوگی وہ 150 ہوگی۔ یعنی کہ اگر ہم بات کریں اس میں 75 نمبر ہوگا اور کوشچن جو ہے وہ آپ کے 150 ہوں گے۔ اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ ڈیوریشن آف پیپر جو ہے وہ آپ کا 3 گھنٹے کا ملے گا، اور اس میں نیگیٹو مارکنگ ہوگی، اور نیگیٹو مارکنگ میں نے نوٹیفیکیشن میں بھی بتایا تھا 0.25 کی ہوگی۔ تو یہ ساری چیزیں تھی آپ کو جو ہمیں بتانی تھی۔ امید ہے آپ کو ساری چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ پھر بھی کوئی ڈاؤٹ رہتا ہے یا کوئی کوئری رہتی ہے تو آپ لوگ نیچے کومنٹ باکس میں جو ہم سے پوچھ سکتے ہیں، اور ملتے ہیں آپ لوگوں سے جلدی پیپر 2 کے سلیبس کے تعلق سے۔ تب تک آپ بنے رہیے گا۔ شکریہ فار واچنگ دس ویڈیو۔